दोस्तों कितनी शर्म वाली बात है कि पाकिस्तान के साबिक क्रिकेटर, एक तो ये हमारे जो क्रिकेटर हैं ये इनके बारे में ये है कि जो मौलवी हजरात हैं वो इनको टारगेट करते हैं कि इनको मौलवी बनाया जाए। बयान है उसके ऊपर कोई बात क्यों नहीं की। सईद अनवर ने वुमेन एम्पावरमेंट पर जो कुछ कहा है कि मुझे सईद अनवर जैसे बंदे से इसके अलावा किसी और चीज की तवक्को ही नहीं थी। यानी कि पाकिस्तान की जो मजहबी तबलीगी मौलवी हैं या उलेमा हैं वो टारगेट करते हैं कि क्रिकेटर्स को मौलवी बनाया जाए। वजीर बैनुल सूबाई राब्ता हसन इकबाल ने नेशनल गेम्स की बहाली का ऐलान कर दिया। इस्लामाबाद में खेलों की बहाली से मुतालिक कॉन्फ्रेंस के मौके पर उन्होंने 2016 से तातुल का शिकार नेशनल गेम्स के इनेकाद के लिए तैयारियां शुरू करने की। नमस्कार दोस्तों पाकिस्तान के जिहादी क्रिकेटर सईद अनवर ने बेहुदा बयान दिया जिस पर पाकिस्तानी मीडिया इस वक्त काफ़ी ज़्यादा परेशान है, क्योंकि सईद अनवर का कहना है कि औरतें नौकरी करने के लायक नहीं हैं, औरतें सिर्फ बच्चे पैदा करने के लिए होती हैं। जिस तरह से पाकिस्तानी मीडिया का कहना है कि पाकिस्तान का हर एक क्रिकेटर इसी माइंड सेट का होता है, जिससे पाकिस्तान आज पूरी तरीक़ा से दुनिया से पिछड़ चुका है। क्योंकि पाकिस्तान के पढ़े लिखे लोग भी ऐसी बातें करते हैं जिस पर पाकिस्तानी मीडिया काफ़ी ज़्यादा परेशान है, क्योंकि दुनिया में पाकिस्तान की पहले ही काफ़ी ज़्यादा फजीयत हो रही थी। क्योंकि अवाम इन्हें पसंद करती है तो जब अवाम इन ऐसे लोगों को पसंद करेगी, ऐसी सेलिब्रिटीज को, तो जब ये मौलवी बन जाएंगे तो अवाम अवाम जो मुसलमानों के अंदर नमाज पढ़ने का और ये खास तौर पे उलमा और तबलीगी बनने का जो है रुझान पड़ेगा। नमाज तो सारे ही पढ़ते हैं लेकिन तबलीगी बनने का और हार्ड कोर मौलवी, ऐसा मौलवी जैसे सईद अनवर साहब हैं, इन्होंने जो नहीं छोड़ी है आज वो समझे वो क्या है। इन्होंने नहीं ये छोड़ी है कि जो ये कहते हैं सईद अनवर पाकिस्तान के बड़े पाए के बल्लेबाज होते थे, लेफ्ट हैंडर। मैं इनको देखा करता था, मुझे याद है यार आज भी बहुत, आई वाज़ वेरी बच्चा था तब। तो तब इनका और तेंदुलकर का मुकाबला हुआ करता था। आज देखें तेंदुलकर कितना बड़ा प्लेयर है और ये दुनिया में नफ़रत फैला रहे हैं, जहाँ पे ये कह रहे हैं और साज़िशी थ्योरीज़ दुनिया में फैला रहे हैं और कह रहे हैं कि ये जो ख़वातीन जॉब कर रही हैं ना, ये बेसिकली गेम प्लान है मुआशरे को डिस्ट्रॉय करने का। अब सईद अनवर से बंदा पूछे कि ये कैसे हो सकता है कि ख़वातीन जो काम करती हैं, क्या सईद अनवर को नहीं पता कि प्रॉफ़ेट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम जो हैं, उनकी जो वाइफ़ थी, वो हज़रत खदीजा, वो खुद बहुत बड़ी बिज़नेस वुमन थी एंड नबी पाक उस खातून के यहाँ काम करते थे। ये कौन से ऐसे मौलवी हैं जो हमारे मुआशरे को तबाह व बर्बाद करना चाहते हैं? हम ज़्यादातर ऐसे टॉपिक्स पे बात नहीं करते। लेकिन ये क्रिकेटर था, फिर ये कमेंटेटर बना, फिर ये जनाब अब ये मौलवी बन गया है। अब ये कहता है जी कि ऑस्ट्रेलिया में वो जो डिवोर्सेस हो रही हैं तो ये अगर ये कहता है कि अगर ख़वातीन पैसे कमाएँगी तो तलाक़ें होंगी। मतलब ये कि ये ख़वातीन को महकूम रखना चाहता है, ये उनको दबा के रखना चाहता है। ये चाहता है कि ख़वातीन इनके टुकड़े पे पलती रहें, यानी कि ख़वातीन को कोई हकूक़ ना हो। भई ख़वातीन क्यों ना कमाएँ? जिस मुआशरे के अंदर 50% मुसलमान हैं, मर्द हैं, 50% ख़वातीन हैं, ये कैसे मुमकिन है कि वो 50%, अब सारे मर्द तो नहीं कमाते, बीच में से निकम्मे नखट्टू भी होते हैं। तो इनका दिल ये है कि 15-20% या 25% या 30% जो लोग हैं किसी मुल्क के अंदर, वो 100% लोगों को चलाएँ। अब एक मुआशरे के अंदर बच्चे भी हैं, ख़वातीन भी हैं, बच्चियाँ भी हैं, तो क्या 25% लोग 100% लोगों को चला सकते हैं? ये तो अनसाइंटिफिक किस्म की बातें हैं। वो कहते हैं कि मैंने सईद अनवर ने कहा कि मैंने ऑस्ट्रेलिया, यूरोप और कहा मैं वहाँ गया हूँ और मैंने देखा कि लड़के-लड़कियाँ आपस में लड़ रहे हैं, कपल्स जो शादी की हुई हैं और वो इसलिए लड़ रहे हैं बिकॉज़ उन्होंने ख़वातीन को भेजा है काम करने के लिए। और इसकी वजह से वो कहते हैं कि न्यूज़ीलैंड के कैप्टन जो हैं केन विलियमसन, उन्होंने मुझे पूछा हमारी सोसाइटी कैसे बेटर होगी? ऑस्ट्रेलियन मेयर ने मुझसे पूछा कि हमारा कल्चर कैसे अच्छा होगा? अब ऑस्ट्रेलिया जो है वो क्या सईद अनवर की अकल से चल रहा है? या जो न्यूज़ीलैंड के क्रिकेट कैप्टन है वो सईद अनवर की क्रिकेट से चल रहा है, अकल से चल रहा है? उनके मुआशरे देखें, उनकी इकोनॉमीज़ देखें, उनकी सोशल पर कैपिटा इनकम देखें, उनकी यूनिवर्सिटियाँ देखें, उनके अदारे देखें और तुमने क्या किया भाई मुझे ये बताओ? 4 छक्के आपने मारे, गेमें खेली आपने, ठीक है, यू आर अ प्लेयर एट दैट टाइम, लेकिन उसके बाद आपकी क्या कंट्रीब्यूशन है? आप मौलवी बन के आपने कितने ऐसे लोगों को
کو تیار کیا ہے معاشرے میں کام کرنے کے لیے. آپ کسی ایک ایسے بندے کا نام بتائیں جس کی وجہ سے جو بندہ آپ کی وجہ سے کسی ایسی جگہ پہ جاب کر رہا ہے. بھائی مولویوں نے پہلے جو ہزاروں مدرسے پاکستان میں بنے ہیں ان مدرسوں نے کتنا پاکستان کی جی ڈی پی میں کنٹریبیوٹ کیا، یہ ایک سوال ہے. کوئی بندہ اس سوال کا جواب نہیں دے سکتا، کیونکہ مدرسے میں جب بچے پڑھتے ہیں تو وہ تو کوئی ایسی چیز نہیں سکھاتے مدرسے والے جس سے آپ مارکیٹ میں جا. میں آپ کو ایسے کئی لوگوں کو جانتا ہوں. میرے ایک کلاس فیلو تھے حافظ صاحب، وہ ایک مدرسے کے پڑھے تھے. دین دے اسٹارٹیڈ ڈوئنگ ماسٹرز ان انٹرنیشنل ریلیشنز. تو ہم جب بعد میں لیٹر آن کلاس تھی ہماری 30-35 کی، تو ایک دن میں نے ان سے پوچھا، میں نے کہا مولانا، ہم اس کو پیار سے مولانا کہتے تھے، میں نے کہا مولانا کیا مطلب تو ادھر کیوں آ گیا یار، تم تو حافظ تھے. کہتا ہے یار میں وہ نہیں پسند کرتا تھا اور میں سمجھتا تھا کہ میں ماڈرن ایجوکیشن پر. پھر دین اس نے ماسٹرز کیا انٹرنیشنل پالیٹکس میں، دین اس نے ایم فل کیا، دین وہ ایک اسلام آباد کی بہت اچھی یونیورسٹی میں پرماننٹ امپلائی ہوا. forgot the name of the not sorry یونیورسٹی کالج میں. دین اس نے گورنمنٹ جاب لی. اگر وہ حافظ رہتا تو پوری زندگی اس نے بھوکا مرنا تھا. میرے لیے ان کی یہ سٹیٹمنٹ، یہ بیان کوئی نئی چیز نہیں ہے، کیونکہ سعید انور اور ان کے جیسے اور ان کے ساتھی بہت دفعہ اس طرح کی بہت ساری باتیں کر چکے ہیں. دوسری وجہ یہ ہے کہ ان کی یہ سٹیٹمنٹ نئی نہیں ہے، بلکہ یہ پہلے بھی چلتی رہی ہے یہ والا ان کا بیان. لیکن اس لیے ایسا نہیں ہے کہ اس کو کنڈیم نہ کیا جائے، اس کو پھر بھی ہم کنڈیم کرتے ہیں. اچھا بات کیا ہے، اب آپ دیکھیے کہ جب آپ اس سٹیٹمنٹ پہ نظر ڈالتے ہیں تو آپ کو یہ پتا چلتا ہے کہ بذات خود انہوں نے جو بات کی اس کے اندر کتنے کانفلکٹس ہیں. سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گی کہ یہ جو کرکٹرز کو ٹریننگ دی جا رہی ہے، آرمی والے جو کرکٹرز کو ٹریننگ دے رہے ہیں، تو اس میں تھوڑا سا ان کو ویمن امپاورمنٹ، خواتین کی عزت، پروگریسو مائنڈ سیٹ، ذرا اس طرح کی بھی کچھ ٹریننگ اس کے اندر شامل کر دیں. اس ٹریننگ میں یہ والے تھوڑے سبق بھی شامل کر دیں پلیز، کیونکہ یہ سبق بہت ضروری ہے. ایک تو یہ کہ جو سپورٹس مین ہے اس کا ملا بننے کا کیا کام ہے، مجھے تو نہیں سمجھ آ سکی. آخر کیا وجہ ہے کہ پاکستان کے کرکٹرز ایک خاص عمر پر پہنچنے پہ ملا بن جاتے ہیں، داڑیاں رکھ لیتے ہیں، مولوی بن جاتے ہیں؟ دیکھیں آپ کی مرضی ہے آپ کون سا لباس پہنے ہیں، آپ داڑھی رکھیں نہ رکھیں، یہ ہر ایک کی اپنی چوائس ہے. لیکن ایک سپورٹس مین کا جو گیٹ اپ ہے وہ بالکل ڈیفرنٹ ہوتا ہے اس سے. جس طرح کے اس سے پہلے جو ان کے موٹاپے پر بھی بات ہوتی رہی، وہ اس لیے ہوتی رہی کہ عام بندے پہ ایسی بات نہیں ہونی چاہیے، جو جیسے مرضی رہے. لیکن سپورٹس مین کا تو ایک خاص طریقہ کار ہوتا ہے، اس کا تو لائف سٹائل ہوتا ہے. اگر اس کا وہ لائف سٹائل نہ ہو تو وہ سپورٹس مین ہی نہ ہو. تو سب سے پہلے تو آپ ان کو لے جائیں. اور جو خواتین کی کرکٹ ٹیم کے بارے میں یہ خبر آ رہی تھی کہ جناب ان کو بھی اب ٹریننگ دی جائے گی، جو خواتین ویمن پلیئرز ہیں ان کو رہنے دیں، وہ ٹھیک ہیں. بلکہ آپ اس طرح کے لوگوں کو لے جائیں اور ان سے کہیں کہ ایک تو کام آپ یہ کریں کہ آپ جب سپورٹس کھیل رہے ہیں تو سپورٹس مین ہی رہیں، مولوی بننے کی کوشش نہ کریں پلیز. لیکن بہرحال وہ سپورٹس جب ختم کر دیں گے، اپنی ریٹائر ہو جائیں گے تو تب بن جائیں گے، کیونکہ یہ تو ایک سلسلہ نکلتا چلا آ رہا ہے. یعنی یہ اب ایک ٹرینڈ، ایک وہ بن چکی ہے، روٹین بن چکی ہے کہ سب نے اس طرف آنا ہے. اچھا جی، سعید انور نے کہا کیا؟ جو میں نے آپ کو کہا کہ ان کی اپنی سٹیٹمنٹ کے اندر آپ کو اتنے کانفلکٹس نظر آتے ہیں. انہوں نے کہا کہ میں پوری دنیا گھوم کر آ رہا ہوں، اور ابھی میں آسٹریلیا سے ہو کر آ رہا ہوں، اور نوجوان رول رہے ہیں وہاں پر، نوجوان رول رہے ہیں، میاں بیویوں میں لڑائی جھگڑے ہو رہے ہیں، اتنے حالات خراب ہو گئے ہیں کہ انہوں نے خواتین کو کمائی کرنے پر لگا دیا ہے. اچھا اب آپ اس کے اندر یہ دیکھیے، انہوں نے ایک تو یہ بات کی کہ آسٹریلیا میں حالات اس لیے خراب ہو رہے ہیں کیونکہ خواتین کو کام کرنے پہ لگا دیے. اس کا مطلب ہے کہ ان کو یہ علم ہی نہیں ہے کہ پوری دنیا میں خواتین کی کتنی بڑی تعداد کام کرتی ہے. کیونکہ ان کے لیے یہ نئی چیز ہے، تبھی وہ کہہ رہے ہیں نا کہ دیکھو آسٹریلیا میں اپنی عورتوں کو، اپنی خواتین کو کام پہ لگا دیے. اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ان کو یہ علم نہیں ہے کہ دنیا کے چند کنٹریز کے علاوہ، چند دقیانوسی اور اس طرح کے کنٹریز جس میں کہ افغانستان کے آپ خواتین کو برقع پہنائیں اور کوڑے مارے، باقی تمام کنٹریز میں خواتین کو کام کرنے کی آزادی حاصل ہوتی ہے. تو دوستو پاکستان کے کرکٹر سے لے کر بچے تک کا برین واش اسی طرح سے کیا جاتا ہے، کیونکہ ان کو مدرسہ کی ایجوکیشن ملتی ہے. مدرسوں میں ان لوگوں کا ذہن پوری طریقہ سے گھول دیا جاتا ہے. انہیں ایک دوسرے کے خلاف نفرت کرنا سکھایا جاتا ہے، یا پھر انہیں مذہب کا ایسا پارٹ پڑھا دیا جاتا ہے کہ یہ دوسرے مذہب کو بالکل ہی
मानने को तैयार नहीं होते। ये उसी का नतीजा है कि पाकिस्तान आज अपनी बर्बादी की आखिरी सांसें ले रहा है। पाकिस्तान आज पूरी तरीक़ा से बर्बाद है। उसके बावजूद भी पाकिस्तान के जिहादी क्रिकेटर से लेकर जिहादी माइंडसेट वाले लोग अभी भी सुधरने को तैयार नहीं है। पाकिस्तान में जिस तरह से लगातार मदरसा एजुकेशन बढ़ रहा है, उसे लेकर के पाकिस्तानी काफ़ी ज़्यादा चिंतित हैं, क्योंकि पाकिस्तान में हमेशा से सारा इन्वेस्ट मदरसाओं पर होता है। पाकिस्तान के स्कूल कॉलेजों में कोई भी पढ़ाई नहीं होती, जिसे लेकर के पाकिस्तानियों का कहना है कि पाकिस्तान का एजुकेशन बजट बार बार कम कर दिया जाता है और पाकिस्तान की फौज सारा बजट अपना डिफेंस पर लगा रही है, जिससे साफ पता चलता है कि पाकिस्तान में एजुकेशन और हेल्थ सिस्टम का पाकिस्तान की फ़ौज का कोई मायने नहीं रखता। पाकिस्तान की फ़ौज को तो सिर्फ पाकिस्तान का सिर्फ डिफेंस बजट ही बढ़ाना है। आपकी क्या राय कमेंट में जरूर शेयर करें। यदि आप चैनल पर नए, चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। जय हिंद, वंदे मातरम।